Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dear students. Today we are going to start lecture number 36. Our topic is special people, खास लोग. यूनिट नंबर 3 है और इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं आज व्हील चेयर हैड विंग्स. व्हील चेयर को पर लगे थे. Let's start from here. We tend to say, हम ये कहने पर मजबूर हो जाते हैं, when we see, जब हम देखते हैं, birds flying, परिंदे उड़ रहे हैं, up in the sky, आसमान में जब हम परिंदों को उड़ता हुआ देखते हैं तो हम ये कहने पर मजबूर हो जाते हैं, I wish I had wings, काश मेरे पर होते. What would you do if you had wings? अगर आपके पास पर होते तो आप क्या करते? Fly high in the air, हवा में ऊंचा उड़ते. Touch the clouds, बादलों को छूते. The girl in the poem, लड़की इस पोएम में also wished, वो भी ख्वाहिश कर रही है, for wings, परों के लिए, but not on her, लेकिन अपने ऊपर नहीं, अपने जिस्म पर नहीं. And her wish came true, उसकी जो ख्वाहिश है ये पूरी हो गई. Read the poem, ये पोएम पढ़ते हैं to find out, ये तलाश करने के लिए, why she wanted wings, कि उसे पर क्यों चाहिए थे. And what she did when she had them, और उसने क्या किया जब उसे वो पर मिल गया. Sitting, बैठे बैठे, watching, देखा, the planes fly through beautiful skies, बैठे बैठे खूबसूरत आसमानों पर उसने उड़ते हुए तैयारों को देखने से. मेक माई इमेजिनेशन, मेरी जो तसव्वुर था, बिकम बन गया, रियल हकीकत, बिफार माई आइज़, मेरा तसव्वुर मेरी आँखों के सामने हकीकत बन गया. फॉर अ मोमेंट, एक लम्हे को, आई विश, मैंने ख्वाहिश की, आई कुड बी अप देयर टू, कि मैं भी वहाँ पहुँच पाती. फ्लाइंग एनीवेयर, कहीं भी जो है मैं उड़ती. इन दीज स्काइज ऑफ ब्लू, नीले आसमानों में जहाँ चाहे उड़ती फिरती. ऑल ऑफ अ सडन, अचानक ही, आई फेल्ट, मुझे महसूस हुआ, माई व्हील चेयर, मेरी व्हील चेयर, टेक फ्लाइट, उसको अपनी व्हील चेयर जो है वो उड़ती हुई, उड़ान भरती हुई उसको फील हुई. आई थॉट, मैंने सोचा, आई मस्ट बी ड्रीमिंग, कि मैं ख्वाब देख रही हूँ, ज़रूर मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ. बट इट वॉज नॉट इवन नाइट, लेकिन ये रात का वक्त भी नहीं था. आई पिंच्ड माई सेल्फ टू मेक श्योर, मैंने तसल्ली करने के लिए, टू मेक श्योर, यकीन दिलाने के लिए, माई सेल्फ, खुद को, आई पिंच्ड, चुटकी भर के देखा. बिफोर आई न्यू इट, इससे पहले कि ये समझ पाने से पहले, आई वॉज आउट दी डोर, मेरे कुछ समझ पाने से पहले ही मैं दरवाजे से बाहर थी. ऑफ इनटू स्काइज अबव आई रोज, मैं ऊपर आसमानों की तरफ उठने लगी. नॉट एग्जैक्टली द वे आई वुड हैव चूज, लेकिन अपनी परवाज़ इस तरह नहीं जैसा कि मैं चाहती थी. बट नॉट एग्जैक्टली द वे, उस तरीके से नहीं, आई वुड हैव चूज़, जैसा कि मुझे मुंतखब करना था. बट टेकिंग एडवांटेज, लेकिन फ़ायदा लेते हुए, ऑफ माई फ्लाइट, अपनी परवाज़ का. आई ग्लेंस्ड, मैंने नज़र दौड़ाई, अराउंड, इर्द गिर्द. एंड व्हाट अ विजन, और क्या जो है नज़ारा था, कि टू माई साइट, जो मेरे सामने है. कहती है कि मैंने आसपास निगाह दौड़ाई और क्या क्या खूबसूरत साइट, मंजर देखे. फॉर ऑन ईच साइड वर विंग्स ऑफ वाइट, क्योंकि दोनों तरफ जो थे सफ़ेद पर लगे हुए थे. आई येल्ड आउट लाउड, मैं ज़ोर से चिल्लाई. दिस कांट बी राइट, ये दुरुस्त नहीं हो सकता. अ फ्लोक ऑफ बर्ड्स, परिंदों का एक गोल, वर गोइंग बाय, मेरे करीब से गुजर रहा था. वन स्टॉप ऑन माई लेग, एक जो है मेरी लेग पर रुक गया, टांग पर रुक गया. एंड विद अ साई, और एक आह भरी. थैंक्ड मी फॉर बीइंग राइट देयर, वहाँ मौजूद होने पर मेरा शुक्रिया अदा किया. ही नीडिड आ ब्रीदर, इसने सांस लेने के लिए जो है वक्फा लेने की उसको ज़रूरत थी. ही थैंक्ड मी, इसने मेरा शुक्रिया अदा किया. फॉर माई केयर, मेरे जो है केयर करने पर, मेरे तरद्दुद पर. देन ही लुक्ड एट मी, फिर उसने मुझे देखा. एट माई विंग्स, और मेरे परों को देखा. बॉय आई श्योर विश आई कुड हैव टू दोज थिंग्स, काश ये मेरे पास भी होते. आई कुड फ्लाई फास्टर, मैं तेज़ उड़ सकता. देन दी रेस्ट, मैं दूसरों से तेज़
اڑ سکتا. آئی وڈ بی فرسٹ میں پہلے نمبر پر آتا. اینڈ آلویز دی بیسٹ اور ہمیشہ سب سے بہتر ہوتا. واٹ اے سائٹ آئی مسٹ بی میں کیسی پیاری لگ رہی ہوں گی. اے گرل اپ ان اے ویل چیئر آف ونگس ایک لڑکی پروں والی ویل چیئر پر بلندی پر. فلائنگ ود اے ڈس ایبلٹی معذوری سمیت. ڈس ایبلٹی ہوتا ہے معذوری سمیت اڑتے ہوئے. ویل آئی ٹولڈ دیم اور میں نے سب کو بتایا. نتھنگ وڈ کیپ می ڈاؤن میں نے ان سب سے کہا کوئی چیز مجھے نیچے نہیں رکھ پائے گی. اف دے سا می ناؤ اگر وہ اب مجھے دیکھ لیں. ہاؤ مینی آئی وڈ اسٹاؤنڈ تو وہ کتنے سرپرائز ہو جائیں, حیران رہ جائیں گے مجھے ایسے دیکھ کر. دین مائی ہرٹ پھر میرا دل. ٹک می ٹو ادر پلیسز دیٹ ڈے مجھے لے گیا اس دن دوسری جگہوں پر. ایوری ویئر ہر جگہ. دیر ور ادرس ہو تھوٹ جہاں پر جو لوگ سمجھتے تھے کہ دے ہیڈ نیور فائنڈ اے وے جہاں لوگ سمجھتے تھے کہ وہ کبھی بھی نہیں پہنچ پائیں گے. بٹ آئی ٹولڈ دیم لیکن میں نے انہیں بتایا. دے ڈیڈنٹ نیڈ اے ویل چیئر ود ونگس لیکن میں نے انہیں بتایا کہ انہیں پروں والی ویل چیئر کی ضرورت نہیں. فار رائٹ دیئر آن دی گراؤنڈ کیونکہ یہیں زمین پر. گوڈ کین گیو دیم خدا انہیں دے سکتا ہے. مینی گڈ تھنگس بہت سی اچھی چیزیں. دین مائی ہرٹ پھر میرا دل. واز فنشڈ میرا دل بھر گیا. فار دی ڈے واز کمپلیٹ کیونکہ دن مکمل ہو چکا تھا. آئی ہیڈ بین الاؤڈ ٹو ٹریول مجھے اجازت مل گئی تھی سفر کرنے کی. اینڈ ریچ آؤٹ فرام مائی ویری سیٹ اور اپنی سیٹ پر بیٹھتے بیٹھتے ہاتھ بڑھانے کی. اپنی نشست پر بیٹھتے بیٹھتے ہاتھ بڑھانے کی. اف نیور ڈز مائی ویل چیئر اگر میری ویل چیئر پر دوبارہ سپراؤٹ تک پھوٹنا. ونگس پر اندر ڈے اگر میری ویل چیئر پر دوبارہ کبھی پر نہ بھی پھوٹے. آئی کین اسٹل ریچ آؤٹ ٹو ادرس تب بھی میں دوسروں سے رابطہ قائم کر سکتی ہوں. ان مائی اون وے اپنے طریقے سے. اینڈ یہاں پہ آپ کی کمپلیٹ ہوتی ہے پوئم. ڈفیکلٹ ورڈس کے میننگ ہوتے ہیں. امیجنیشن تصور. مومنٹ لمحہ. اینی ویئر کہیں بھی. پنچڈ چٹکی بھر. ایڈوانٹیج فائدہ. گلینسڈ نگاہ دوڑانا. یلڈ زور سے. چلانا چلنا نہیں یہاں پہ بیٹا چلانا. فلوک بول. سپراؤٹ پھولنا. ٹریول سفر کرنا. اس نفر ٹوڈے کل انشاءاللہ ملتے ہیں ٹاپک تب تک کے لیے.